अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद जुल्करनैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी अरकान, वो चाहे पंजाब के अंदर हो या वफाक के अंदर, उन सब का ये फैसला होना बाकी था कि वो किस जमात में शामिल होंगे। क्या वो अपनी जमात के साथ दगा करके नून लीग या पार्टी में शमूलियत इख्तियार करेंगे, या एज अ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पूरा ग्रुप होकर किसी और जमात में जाएगी। तो आज इस हवाले से एक बहुत बड़ा फैसला हुआ। फैसला इमरान खान साहब ने ये किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने के जितने भी वफाक के अंदर हैं या पंजाब के अंदर हैं, ये सारे के सारे लोग जम हो जाएंगे मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के अंदर। मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के अंदर इसलिए जम हो जाएंगे क्योंकि मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के साथ इनका सियासी इल्हाक भी था, इत्तेहाद भी था। फिर इनको वफाक कौमी असम्बली के अंदर भी पहुंचा दिया गया है, पंजाब के अंदर भी पहुंचा दिया गया है, क्योंकि कुरुम की एक जो सीट थी वहां पर जो साजिद तूरी साहब को इंजीनियर साहब ने जो हराया है, हामिद हुसैन ने, वो मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के थे। वो पीटीआई के टिकट भी नहीं था उनके पास, वो आजाद नहीं थे, वो उनका जो खेमा निशान है उसके ऊपर उन्होंने इलेक्शन लड़ा था। तो इससे मतलब ये है कि वफाक के अंदर भी पहुंच चुके हैं। दूसरी बात यह है कि जो पिंडी शहर है, रावलपिंडी, वहां से एक सीट एमपीए की जो है वो भी मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन को उन्होंने दी थी, जिससे अब वो पंजाब के अंदर भी आ गए हैं। तो अब वो ये सारे के सारे जो अरकान है मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन में शामिल हो जाएंगे। इसका फायदा जो डायरेक्टली होने जा रहा है वो ये है कि जितनी भी मखसूस नशिस्तें थी जिसके बारे में ये कहा जा रहा था कि उनका क्या होगा, पीटीआई को नहीं मिलेंगी, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के साथ इल्हाक के बाद अब उनको वो सीटें भी मिल जाएंगी। तकरीबन 20 सीटें जो है वो वफाक के अंदर अभी इस सिचुएशन के मुताबिक, और इतनी ही सीटें तकरीबन पंजाब के अंदर भी इनको मिल जाएगी मखसूस। तो अब बहुत बड़ा सवाल यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह काम पहले क्यों नहीं किया, मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के साथ ये इल्हाक पहले क्यों नहीं किया गया। हमने देखा था इलेक्शन के दौरान जब कागजात नामजदगी जमा हो रहे थे, टिकटें जमा हो रही थी, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने एक नई स्ट्रेटेजी के साथ आए थे। उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक नजरियाती के साथ उनकी भी टिकटें जमा कराई थी, लेकिन फिर उसके बाद वो ड्रामा जो है वो कुछ लोगों ने उसको खत्म करा दिया। फिर उसके बाद उनके पास ऑप्शन मौजूद था मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन का, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, इमरान खान साहब ने उस ऑप्शन को इस्तेमाल नहीं किया। इसके बुनियादी तौर के ऊपर दो सबसे बड़ी वजूहात है। पहली जो वजह है वो तो सिंपल ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये देखना चाह रही थी, इमरान खान साहब ये देखना चाह रहे थे कि एक्चुअली उनके जो लोग हैं पूरे मुल्क के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का असल वोटर कितना है। तो इसलिए वो नहीं चाहते थे कि किसी इस तरह की जमात के अंदर शामिल हो जहां पर उनके भी लोग शामिल हो जाएं और हमारे पास असल पिक्चर सामने ना आ जाए। तो इसलिए उन्होंने ये फैसला किया था कि हम आजाद हैसियत में लड़ेंगे, ताकि पता चले कि हमारे जो असल वोटर हैं, ये पार्टी की जो स्ट्रेंथ है वो पूरे मुल्क के अंदर कितनी है। पहला तो सबसे मेन मसला ये था। दूसरा जो सबसे बड़ा अहम मसला था वो पाकिस्तान ये था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के साथ इलेक्शन से पहले इल्हाक खुद नहीं करना चाह रही थी। उसकी वजह ये थी क्योंकि मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन जो है वो हमारे अंदर जो सेक्टेरियनिज्म है, जिसको आप कहते हैं जो सुन्नी अहले शी, इस तरह की जो बात है, क्योंकि ये अहले तशीयू की एक जमात है जो सियासी तौर के ऊपर यहाँ पर इलेक्शन लड़ते हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या इमरान खान साहब ये नहीं चाहते थे कि हम उनके टिकट के ऊपर लड़ें और हमारे खिलाफ जो है यहाँ पर जो और जमातें हैं वो हमारे खिलाफ ये प्रोपेगेंडा यूज करें, सेक्टेरियनिज्म को हवा मिले, यहाँ पर मजहबी जो चीजें हैं उसको सियासत के अंदर मजहब को ना इस्तेमाल किया जाए। इसलिए इमरान खान साहब ने इस फैसलों को उस वक्त मुखर कर दिया था। फिर दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो स्ट्रांग होल्ड है वो एक केपीके। तो केपीके के अंदर 2-4 सीटों के अलावा वहां पर ज्यादातर जो है वो सुन्नी मजहब जो है, अकीदा जो है, उसको ज्यादातर लोग फॉलो करते हैं। हमने देखा है कि ज्यादातर तादाद जो है वो वहां पर उन लोगों की है। इसलिए वो ये खदशा मौजूद था कि अगर ये मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के ऊपर चले जाते हैं टिकट के ऊपर, तो उसके बाद हमारे यहाँ जिस तरह के हम देखा है कि यहूदी और ईरानी और अहले तशी और सुन्नी, ये तरह की ये जो सियासत है उससे मौलाना फजलुर रहमान साहब एक फायदा उठा सकते थे सियासी,
کیونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب ایک سنی یا دیوبندی مکتب فکر سے تعلق رکھتے ہیں، تو وہ ان کا ہمیشہ سے سٹانس بھی یہی رہا ہے۔ پھر پنجاب کے اندر اگر بات کی جائے، پنجاب کے اندر جو مسلم لیگ ہے، جو سب سے بڑی ان کی رائیول ہے، وہ ایک جو سنی لوگ ہیں ان کو زیادہ کیچ کرتی ہے۔ تو اہل تشیع اور ان کا دوبارہ سے ایک معاملہ ہونے کا خدشہ تھا۔ ان کا یہ خیال تھا کہ شاید ہمارا جو ووٹر ہے وہ شاید ان چھوٹی چھوٹی باتوں کی وجہ سے شاید مایوس نہ ہو جائے، اور وہ پھر اپنی جماعت کے اوپر کوئی مذہبی جو ٹکا ہے وہ نہیں لگانا چاہ رہے تھے کہ ہم ایک مذہبی جماعت ہے۔ ان کا یہ خیال ہے، ظاہر ہے وہ ایک سیاسی جماعت ہے تو وہ چیزوں کو سیاسی طور کے اوپر رکھنا چاہتے تھے۔ تو مجلس وحدت المسلمین کی جو ٹکٹ ہے یہ بہرحال ایک خدشہ تھا، تو اس سے ایک ان کے اوپر یہ بات آ جاتی کہ آپ ایک مذہبی جماعت ہیں، اور اس لیے ہم کسی اور مذہب کے جو لوگ ہیں آپ کو یہاں پر، یا آپ کی جو عقیدہ نہیں ملتا ہمارا، اس لیے ہم دوسرے عقیدے کے لوگ آپ کو ووٹ نہیں دیتے۔ پاکستانی سیاست کے اندر، پاکستانی معاشرے کے اندر ابھی تک چیزیں اتنی ڈیولپ نہیں ہوئی کہ ہم کوئی بھی یہاں پر یہ کہہ دیں۔ ہو سکتا ہے بہت سے لوگوں کو میرے اس انالیسس سے اختلاف ہو، پر یہ بات ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اب بھی ہمارے ہاں اس طرح کے ووٹر پیٹرن موجود ہے۔ ہم نے دیکھا ہے جو ٹی ایل پی ہے اس کو کون ووٹ دیتا ہے؟ دیوبندی اس کو ووٹ ہی نہیں دیتا، اہل تشیع اس کو ووٹ ہی نہیں دیتا۔ اس کا جو 95% جو ووٹ بیس ہے وہ کرتا ہے جو ہمارے بریلوی مذہب جو عقیدے کے لوگ ہیں وہ ان کو دیتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کو اہل تشیع ووٹ نہیں دیتے، کچھ بھی ہو جائے ان کو بریلوی ووٹ نہیں دیتے۔ وہ دیوبندی جو مکتب فکر ہے ان کو وہ کیچ کرتے ہیں، وہی لوگ ان کو زیادہ تر پسند بھی کرتے ہیں اور ووٹ بھی دیتے ہیں۔ تو اس لیے عمران خان صاحب یہ نہیں چاہتے تھے کہ ہمارے اوپر بھی اس طرح کی بات آ جائے کہ ہم ایک بہت بڑی پاکستان کی ایک بڑی پارٹی ہے اور ہم آخر میں جو ہے اپنے ایک فیصلے کی وجہ سے تو ہم اس طرح سے ایک مذہبی جماعت بن کر رہ جائیں۔ سوال یہ کہ آخر اب کیوں کر دیا گیا؟ دیکھیں، پوسٹ الیکشن جو ہے وہ چیزیں بہت ڈیفرنٹ ہو جاتی ہیں۔ اب آپ نے کم سے کم 3 4 5 سال تک عوام میں نہیں جانا۔ عوام کا جو غصہ ہے، اگر اس حوالے سے کوئی اعتراض ہوگا تو وہ آپ کے اوپر ووٹنگ پیٹرن کے اوپر آپ کا اس کا اثر نہیں ہوگا، کیونکہ جب الیکشن ہوں گے نہیں تو وہ آپ کا ریئیکشن نہیں دکھا سکیں گے۔ ہاں، یہ ایک بات موجود ہے کہ جب اگلا الیکشن ہو، کبھی بھی ہو، یا جو ضمنی الیکشن ہوں گے یا اور ہوں گے، تو اس کے اندر یہ بات دیکھی جائے گی کہ ہو سکتا ہے کہ جو لوگ ہیں اس کو دوبارہ سے استعمال کریں۔ دیکھیں جی، یہ تو اہل تشیع پارٹی ہے، یہ انہی کے لوگ ہیں، لہذا آپ دیوبندی ہیں، آپ بریلوی ہیں، آپ فلاں ہیں فلاں ہیں، تو اس کے مطابق یہ ایک خدشہ موجود ہے میرے انالیسس کے مطابق۔ لیکن پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ اب یہ ایک سیف پاکستان تحریک انصاف نے فیصلہ کیا ہے۔ اور پھر دوسرا یہ کہ آخر جماعت اسلامی بھی تو تھی، ان کے ساتھ اعلان کیوں نہیں کیا گیا؟ دیکھیں، جماعت اسلامی ان کی فیوچر کے اندر ایک کمپیٹیٹر جماعت ہے۔ ان کے ساتھ ہمیشہ سے کراچی کی حد تک، کے پی کے کی حد تک ان کے ساتھ ہمیشہ سے ایک مقابلہ رہے گا۔ تو عمران خان صاحب یہ نہیں چاہتے تھے کہ وہ جماعت اسلامی کو اتنا بڑا جن بنا دے کہ کل وہ جن ان کو ہی ڈرانے لگ جائے۔ تو اس طرح کی پارٹی کو چنا گیا ہے جو آپ کے لیے کل کوئی خطرہ بھی نہ ہو، پولیٹیکلی بھی، پھر اس کے بعد جو ہے وہ آپ کا کام بھی چلتا رہے۔ تو اس طرح سے پاکستان تحریک انصاف نے فیصلہ یہ کیا اب جا کر کہ وہ مجلس وحدت المسلمین کے اندر شامل ہوں گے، اور اس طرح سے اب پاکستان تحریک انصاف قومی اور صوبائی اسمبلی کے اندر، پنجاب کے اندر نہیں ہوگی۔ اچھا، اس کی انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ کے پی کے اندر اتحاد نہیں کیا، کے پی کے اندر ابھی تک وہ آزاد ہی رہیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پر ان کو ضرورت نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے وہ کسی جماعت کے اندر اب وہ جماعت اسلامی کے ساتھ وہاں پر ہو جائے، لیکن بہرحال ابھی تک جو ہے وہ مجلس وحدت المسلمین کے ساتھ وہ نہیں گئے، تو اس سے وہاں پر بھی وہ کسی حد تک جو ہے اپنی ایک جو بیس ہے وہ بنا لیں گے، کیونکہ کے پی کے لوگ بہرحال ہم نے دیکھا ہے کہ وہ زیادہ تر مولانا فضل الرحمان صاحب، دیوبندی، بریلوی، اس طرح کی چیزوں میں زیادہ وہ ہوتے ہیں بنسبت اہل تشیع کے۔ تو بہرحال میرے انالیسس کے مطابق یہ اصل فیکچوئل چیز تھی جس وجہ سے پاکستان تحریک انصاف نے یہ فیصلہ اب جا کے کیا۔ آپ سے پھر بات ہوگی، میرے ساتھ رہیے، تھینک یو سو مچ۔